बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। नादरीन, आज इमरान खान साहब को जेल में कैद हुए 3 साल मुकम्मल हो गए और ये एक स्पेशल वीलॉग है जो मैं आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान साहब को पहले 9 मई के दिन गिरफ्तार किया गया, उसके बाद 9 मई का इंसिडेंट हुआ और वो एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। इमरान खान साहब आज भी कहते हैं कि सीसीटीवी फुटेज कहाँ है, बाकी सबूत कहाँ है, तो कुछ भी नहीं दिखाया गया। लेकिन 5 अगस्त 2023 को इमरान खान साहब को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया और तब से लेकर अब तक इमरान खान साहब जो हैं वो जेल में कैद हैं। इमरान खान साहब ना तो कानून के कैदी हैं और ना ही इमरान खान निजाम का कैदी है। इमरान खान आसिम मुनीर का कैदी है और अपनी कैद के दौरान इमरान खान साहब ने कई मरतबा ये बात पाकिस्तान के मीडिया को और पाकिस्तान के शहरियों को बताई अपने पैगामात के जरिए से। मिसाल के तौर पे कुछ चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। 26/8/2025 यानी 26 अगस्त 2025 को लगभग आज से 1 साल पहले इमरान खान साहब ने कहा कि आसिम मुनीर में ताकत की बहुत भूख है, इसीलिए उसने बदतरीन आमरीत कायम कर रखी है। मुझसे माफी का मुतालबा करने की बजाय आसिम मुनीर को मुझसे माफी मांगनी चाहिए। 9 मई उसी ने करवाई है जिसने सीसीटीवी फुटेज चुराई है। इस वक्त 9 मई आसिम मुनीर की इंश्योरेंस पॉलिसी है। यह सब कुछ आसिम मुनीर करवा रहा है। इसमें ना कोई इखलाकियात हैं और ना इस्लाम की समझ है। आसिम मुनीर के लिए मेरा पैगाम है कि मुझ पर दबाव बढ़ाने के लिए चाहे मेरे खानदान में से जिस मर्जी को कैद में डाल दो, मैं ना झुकूंगा, ना इस जुल्म को कबूल करूंगा। मैं अपनी हकीकी आजादी की जिद्दोजहद हर हाल में जारी रखूंगा, ये इमरान खान साहब ने कहा। एक और पैगाम इमरान खान साहब का, आसिम मुनीर एक ज़हनी मरीज है। यह पैगाम भी इमरान खान साहब का आया और उसमें उन्होंने कहा कि जिसकी इखलाकी पस्ती की वजह से पाकिस्तान में आइन और कानून मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुका है और किसी भी पाकिस्तानी के बुनियादी इंसानी हकूक अब महफूज नहीं है। मुझे और मेरी अहलिया को आसिम मुनीर के हुक्म पर झूठे मुकदमात में जेल में रखा गया है और शदीद तरीन ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है। मुझे मुकम्मल तौर पर एक सेल में बंद करके कैद तन्हाई में डाला हुआ है। 4 हफ्ते तक मेरी किसी एक इंसान से भी मुलाकात नहीं हुई और बैरूनी दुनिया से बिल्कुल बेखबर रखा गया। जेल मैनुअल के मुताबिक दी जाने वाली हमारी बुनियादी जरूरियात भी खत्म कर दी गई हैं। ये इमरान खान साहब ने कैद तन्हाई के हवाले से और जो आसिम मुनीर साहब ने उनके साथ किया उसके हवाले से तफसीलात के साथ बताया। ये जो पैगाम है ये दिसंबर 2, 2025 को इमरान खान साहब का पैगाम आया और ये आखिरी मरतबा इमरान खान की बहन की मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब से। ये उस वक्त का पैगाम है। ये एक और पैगाम देखिए। इमरान खान साहब ने कहा कि मैं ये बात वाज़ेह तौर पर कह चुका हूं कि अगर मुझे या मेरी अहलिया को कुछ हुआ तो जनरल आसिम मुनीर इसके जिम्मेदार होंगे, लेकिन मुझे कोई खौफ नहीं है क्योंकि मेरा ईमान मजबूत है। मैं गुलामी पर मौत को तरजीह दूंगा। फिर इमरान खान साहब ने सहाफियों से बातचीत करते हुए एक मरतबा यह भी कहा कि सारी कौम को पता है कि जनरल आसिम मुनीर मुल्क चला रहा है। मुझे तोड़ने के लिए उसने रेफरेंस दायर करवाए हैं, बुशरा बीबी को सजा दिलवाई है। मुझे और मेरी बीवी को कुछ होता है तो जनरल आसिम मुनीर जिम्मेदार होगा। लंदन प्लान जनरल आसिम मुनीर और नवाज शरीफ के दरमियान था। कुछ जजेस को भी साथ मिलाया गया। जब मुझे गिरफ्तार किया गया तो पुलिस मेरे बेडरूम में दाखिल हुई, वहां से मेरा पासपोर्ट और चेक बुक्स भी लेकर चले गए। तो ये बहुत सारी चीजें इमरान खान साहब ने खुद बताई और बार बार बताई। मैं आपको इस तरह के 10 ट्वीट और पढ़ के सुना सकता हूं या इमरान खान साहब के स्टेटमेंट आपको बता सकता हूं जहां पे उन्होंने खुद कहा कि मैं आसिम मुनीर का कैदी हूं, मेरे साथ ये जो कुछ भी किया आसिम मुनीर ने किया। और ये बात अक़वाम मुत्तहिदा भी मानता है, एमनेस्टी इंटरनेशनल भी मानता है, दुनिया भर का मीडिया, दुनिया भर के लोग जो तहकीकात करते हैं पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के बदतरीन मुखालिफिन, वो अपने मुंह से कहते हैं कि इमरान खान आसिम मुनीर फील्ड मार्शल की कैद में है। इमरान खान किसी ऐसी कैद में नहीं है जो अदालत की वजह से है या कानून की वजह से है। यह मामला आसिम मुनीर का है और आसिम मुनीर इमरान खान साहब को तोड़ना चाहते हैं और इसलिए उन्हें कैद में रखा हुआ है, जबकि इमरान खान साहब टूटने के लिए तैयार नहीं है। अब इन 3 सालों में इमरान खान साहब को जेल में किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ा, रोंगटे खड़े कर देने वाली चीजें हैं। यानी ऐसा नवाज शरीफ कभी सोच भी नहीं सकता। नवाज शरीफ को कैद में मुशर्रफ ने भी डाला था, फिर ये नवाज शरीफ कैद में गया जब नवाज शरीफ की अपनी सरकार थी, उसके बाद ये वापस आया निगरान हुकूमत में, फिर जेल में चला गया। इमरान खान ने निकालकर पाकिस्तान से बाहर, एक दफा जनरल मुशर्रफ ने नवाज शरीफ को बाहर निकाला पाकिस्तान से, एक दौर में इमरान खान ने और जनरल बाजवा ने नवाज शरीफ को पाकिस्तान से बाहर निकाला जब मियां साहब के प्लेटलेट्स बहुत नीचे गिर गए थे। तो इमरान खान साहब को बतौर कैदी जिन मुश्किलात का सामना रहा इन 3 सालों में, वो आप ये देख लीजिए। इमरान खान साहब का नाम लेने पर
عمران خان صاحب کا نام لکھنے پر پابندی لگا دی گئی. عمران خان صاحب کی شکل ان 3 سالوں تک پاکستانیوں کو نہیں دکھائی گئی کسی بھی میڈیا کے ذریعے سے. عوام نے نہ تو عمران خان صاحب کی آواز سنی اور نہ ہی ان کا چہرہ دیکھا. بار بار عمران خان صاحب کہتے رہے کیونکہ انہیں شوق ہے کتابیں پڑھنے کا، تو انہیں کتابیں فراہم نہ کی گئیں اور انہوں نے درجنوں مرتبہ اس بات کی شکایت کی. ورزش کا سامان بھی عمران خان صاحب کو ترسا کر دیا گیا. ان کے گھر کا کھانا انہیں نہیں ملتا عمران خان صاحب کو. ان کی ملاقاتیں پارٹی لیڈر سے بند ہیں. ورکرز کے ساتھ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بند ہیں. وکلاء کے ساتھ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بند ہیں. عمران خان صاحب کی فیملی کے ساتھ ان کی ملاقاتیں بند ہیں. حتیٰ کہ جو عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین ہیں ان تک کے ساتھ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بند ہیں. اپنے بچوں کے ساتھ جو ٹیلی فون کرنے کی ان کو سہولت میسر ہونی چاہیے بطور قیدی، وہ سہولت بھی کئی مہینوں کے انتظار کے بعد انہیں ملتی ہے. اور گزشتہ کئی مہینوں سے عمران خان صاحب کی اپنے بچوں سے بھی بات نہیں کروائی گئی. کئی دن تک بار بار عمران خان صاحب کو کال کوٹری میں ڈال دیا گیا، یعنی انہیں بند کر دیا گیا. اور کئی دن تک وہ شکایت کرتے ہیں کہ انہیں باہر نہیں آنے دیا گیا، بلکہ کنڈی لگا کے تالا لگا کے اندر بند کیا گیا، اور جو باہر کا کھلا ایریا ہے یا کھلا آسمان ہے وہاں پہ نہیں آنے دیا گیا. بجلی کی بندش کی بھی انہوں نے شکایت کی کہ یہاں پہ بجلی بند کر دی گئی، اور حشرات نے بہت زیادہ عمران خان صاحب کو تنگ کیا. یہ سارے ٹیکٹس ہوتے ہیں. پھر ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے پاس بطور قیدی جب کوئی سابق وزیر اعظم پکڑا جاتا ہے تو اس کو بہت ساری سہولیات ہوتی ہیں. ان میں سے کوئی بھی سہولت عمران خان صاحب کو میسر نہیں ہے. جیل میں موجود بہت سارے قیدی بہت اچھے حالات میں رہ رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کو بدترین حالات میں رکھا گیا ہے سابق وزیر اعظم ہونے کے باوجود. نہ ان کے پاس اے سی ہے اور نہ ہی ان کے پاس فریج ہے، بلکہ بار بار عمران خان صاحب کا ٹی وی اور اخبار، یہ دونوں سہولتیں بھی چھین لی جاتی ہیں. یہ سب کچھ بطور قیدی عمران خان صاحب کو تکلیف دینے کے لیے کیا گیا. اور بھی بہت سارا کچھ ہے. ابھی عمران خان صاحب کی آنکھ کا پرابلم آ گیا، بڑا شدید قسم کا. عمران خان صاحب کی صحت بگڑی ہے، یہ بھی چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں. اور ان کی آنکھ کا ایشو تو یہاں تک آ گیا کہ 15% ان کی آنکھ کی بینائی باقی رہ گئی تھی آخری رپورٹیں آنے تک. اس کے بعد سے لے کر اب تک ہمارے پاس آزاد ذرائع سے کوئی انفارمیشن نہیں ہے. سیاسی نقصان عمران خان صاحب کو کس طرح کا پہنچایا گیا یہ بھی آپ دیکھ لیجئے. عمران خان صاحب کی پارٹی توڑ دی گئی، جبری گمشدگیاں کی گئی ان کی پارٹی کے لوگوں کی، اور یہ سیاسی لوگ تھے تو فوج نے اٹھا کے ان کے بندے غائب کرنا شروع کر دیے ایجنسیوں نے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو بے گناہ جیلوں میں ڈالا گیا. ابھی بھی 4000 کے قریب لوگ ان کے جیلوں میں، جن میں بڑے لوگ جو ہیں وہ یاسمین راشد صاحبہ ہیں، اعجاز چودھری صاحب ہیں، اس میں میاں محمود رشید صاحب ہیں، عمر چیمہ صاحب ہیں، سنم جاوید ہیں، عالیہ حمزہ ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں اس طرح جیلوں کے اندر ابھی بھی بند ہیں. ہزاروں کارکنوں کو بار بار گرفتار کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کے. کئی کارکنوں کی الگ الگ واقعات میں شہادتیں بھی ہوئی ہیں، یعنی 9 مئی کے واقعات ہیں، 26 نومبر کے واقعات ہیں. اس کے علاوہ دیگر واقعات میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو قتل کیا گیا ہے. انتخابی نشان پاکستان تحریک انصاف کا چھین لیا گیا، اور یہ کارنامہ قاضی فائز عیسیٰ کے ذریعے کروایا گیا. پھر بعد میں پورا کا پورا الیکشن ہی چھین لیا گیا. پاکستان تحریک انصاف 2/3 اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوئی، لیکن پورا الیکشن